जी व्यूवर्स, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो आईपी एड्रेस से मुतालिक है, जो कि नेटवर्किंग का एक बहुत ही अहम कॉन्सेप्ट है और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। हमारी लास्ट वीडियो जो कि बेसिक नेटवर्किंग डेफिनेशन से मुतालिक थी, उसमें हमने आईपी एड्रेस का बुनियादी तारुफ आपके सामने पेश किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप academy-KHI की वेबसाइट पर जाके सिस्को के टैब में बेसिक नेटवर्किंग डेफिनेशन से मुतालिक एक वीडियो मौजूद है, आप ज़रा उसको एक मरतबा देख लें। आज हम आईपी एड्रेस को ज़रा डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे और आईपी एड्रेस के सिलसिले की ये पहली वीडियो आपके सामने इस वक्त मौजूद है और इसी सिलसिले में 2 से 3 वीडियोज़ मैं आपके सामने और लाऊंगा जिसमें हम लोग आईपी एड्रेस को काफ़ी डीप में जाके डिस्कस करेंगे। आइए ज़रा स्लाइड की जानिब चलते हैं। आईपी एड्रेस का बुनियादी कॉन्सेप्ट है क्या? अगर आप अपनी डेली लाइफ की एग्जांपल्स में इसको तलाश करें तो आईपी एड्रेस की मिसाल ऐसी है जैसे कि आपके घर का एड्रेस। अगर कोई शख्स आपसे रब्ता करना चाहता है तो इसे आपका एड्रेस पता होना चाहिए। बगैर एड्रेस से कोई भी आपसे रब्ता नहीं कर सकता। तो इसी तरह आईपी एड्रेस जो है वो आपकी डिवाइस या कंप्यूटर, जिसे आप कंप्यूटर कहते हैं, इसको नेटवर्क पे एक आइडेंटिटी देता है, एक एड्रेस देता है। यानी दूसरे कंप्यूटर जो नेटवर्क पे मौजूद हैं इनके साथ आपका कनेक्शन बिल्ड करता है और इनके साथ कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कंप्यूटर में कहाँ कॉन्फ़िगर होता है। जनाब, आईपी एड्रेस जो है नंबर की शक्ल में, डेसिमल नंबर जो गिनती हम लोग समझते हैं 1 2 3 4 5, इस शक्ल में नेटवर्क की सेटिंग में, नेटवर्क कनेक्शन की सेटिंग में जाके वहाँ पे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं। और अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो अपने नेटवर्क की सेटिंग में जाके इसको देख सकते हैं, लेकिन इसको आप चेंज नहीं कर सकते। वजह यह है कि जब आप इसको नेटवर्क पे कनेक्शन किया जाता है, जो नेटवर्क का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो इसको असाइन करता है। तो अगर आपने इसको इसके साथ अपनी मर्ज़ी से चेंजेस की या अपनी मर्ज़ी छेड़छाड़ की तो आपका कंप्यूटर जो है नेटवर्क से डिस्कनेक्ट हो सकता है। चलिए, तो हमने बात कर ली आईपी एड्रेस के बारे में, थोड़ी बुनियादी तारुफ की। अब ये देखना ये है कि नज़र किस तरह आता है, यानी किस तरह इसको लिखा जाता है और इसका स्ट्रक्चर किस तरह का होता है। आईपी एड्रेस आर रिटन इन डॉटेड डेसिमल फॉर्मेट, यानी डेसिमल फॉर्मेट में लिखा जाता है। जो गिनती आप लोग गिनते हैं 1 2 3 4 5 6, ये डेसिमल गिनती कहलाती है। तो इसी शक्ल में इसको लिखा जाता है, लेकिन 4 सेक्शंस आर सेपरेटेड बाय डॉट्स। 4 सेक्शन में लिखा जाता है और हर सेक्शन के दरमियान में डॉट्स लगे हुए होते हैं। और हर सेक्शन जो है 0 से 255 तक आप उसमें लिख सकते हैं। अभी मैं आपको ये चीज़ें ज़्यादा डिटेल से बताऊंगा। 32 बिट का जो आईपी एड्रेस है, अगर उसको बुनियाद बाइनरी फॉर्म में लिखा जाए तो 32 बिट के अंदर लिखा जाएगा। डेसिमल फॉर्मेट के अंदर मैंने आपको पहले बताया कि वो 4 सेक्शन में डेसिमल नंबर की शक्ल में लिखा जाएगा, जिस तरह यहाँ पे ये मिसाल आपके सामने इस वक्त मौजूद है। 4 सेक्शन में और डेसिमल नंबर जो कि हम लोग समझ सकते हैं। लेकिन अगर बाइनरी फॉर्म में लिखा जाए तो बाइनरी फॉर्म में किस तरह लिखेंगे? 32 बिट की फॉर्म में लिखेंगे। वो भी 4 हिस्सों में डिवाइड होगा और हर हिस्से को उसके अंदर एक ऑक्टेट कहा जाता है, यानी वो एक हिस्सा जो है 8 बिट पे मुश्तमिल होता है। ये आपके सामने इस वक्त एग्जाम्पल मौजूद है बाइनरी फॉर्म में। और ये इसकी डेसिमल इसका इक्विवेलेंट मौजूद है, इसी का इक्विवेलेंट ये बाइनरी मौजूद है, जो एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाया गया है। अब ये जो 2 स्लाइड हमने पढ़ी हैं, ज़रा इनको ज़रा डिटेल में डिस्कस करते हैं। ये 2 स्लाइड हमें बता रही हैं कि आईपी एड्रेस को लिखा किस तरह जाता है। आईपी एड्रेस को डेसिमल फॉर्म में लिखा जाता है ताकि हमको समझने में आसानी हो। और इसी सिलसिले में मेरी एक वीडियो academy-KHI पर ऑलरेडी मौजूद है जिसमें डेसिमल और बाइनरी के मुतालिक थोड़ा बताया गया है। अगर आपने नहीं देखी तो पहले उसको जाके देख लें। सिस्को के टैब में डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन के नाम से एक वीडियो मौजूद है। उसमें बताया गया है कि डेसिमल को बाइनरी में किस तरह कन्वर्ट करते हैं और बाइनरी में डेसिमल को बाइनरी में चेंज क्यों करते हैं, क्या ज़रूरत है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ, क्योंकि कंप्यूटर जो है एक मशीन है, वो बाइनरी लैंग्वेज को समझता है और हम इंसान जो हैं डेसिमल लैंग्वेज को समझते हैं।
تو اسی لیے ہم لوگ آئی پی ایڈریس کمپیوٹر میں ڈیسیمل فارم میں لکھتے ہیں، جو کہ 4 سیکشن پہ مشتمل ہوتا ہے. ہر سیکشن کے اندر ڈیسیمل کے اندر نمبرز آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہوتے ہیں. جب بھی کمپیوٹر کیا کرتا ہے، انہی ڈیسیمل کو اٹھا کے بائنری میں تبدیل کر دیتا ہے اور اس کو بائنری بٹس کی شکل میں لکھتا ہے، جو کہ وہ بھی 4 سیکشن میں لکھتا ہے، لیکن ہر سیکشن جو ہے 8 بٹ کا مشتمل ہوتا ہے. یہ ایک بٹ کہلاتی ہے. 0 0 0 0 1 0 بٹ کی جو ہے 2 شکلیں ہوتی ہیں، یا پھر 0 ہوتی ہے یا پھر 1 ہوتی ہے. تو یہ ایک بٹ ہے، یہ صحیح ہے. یہ ایک بٹ ہے، دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ساتویں، آٹھویں. تو ایک سیکشن میں 8 بٹ ہیں. اس طرح 8 8 دو 16 8 تیا 24 8 چوک 32، یعنی 32 بٹ آپ کے سامنے اس وقت موجود ہیں. اور ہر سیکشن میں آپ 255 تک لکھ سکتے ہیں. ڈیسیمل کے اندر آپ یہاں پہ میکسیمم جو آپ کی گنتی ہے 255 تک جائے گی، اور بائنڈری کے اندر بھی جو ایکویلنٹ بنے گا وہ میکسیمم 255 تک ہی بنے گا. اب اس کی کیا وجہ ہے 255 تک ہم کیوں لکھتے ہیں، اس کو تھوڑا سا ہم آگے بتائیں گے آپ کو. جب تک یہ تھوڑی سی باتیں آپ کے ذہن میں ذرا بیٹھ جائیں، پھر ہم ذرا اس کو ڈسکس کریں گے کہ اس کو 255 تک ہی کیوں لکھتے ہیں. بائنڈری کا ہر سیکشن جو ہے 8 بٹ کا ہوتا ہے. اس طرح ٹوٹل 32 بٹ کا ایک آئی پی ایڈریس ہوتا ہے، جو 8 بٹ کا ایک پیر ہوتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں، بائٹ کہتے ہیں. اس طرح آئی پی ایڈریس جو ہے 4 بائٹ کا ہوتا ہے. اکثر و بیشتر نیٹ ورکنگ کی فیلڈ میں یہ سوال آتا ہے کہ بھائی آئی پی ایڈریس ٹوٹل کتنے بٹ کا ہوتا ہے، یعنی وہ آپ سے بائنڈری فارمیٹ پوچھ رہا ہے. آپ کا آئی پی ایڈریس کا جو ہے بائنڈری فارمیٹ پوچھ رہا ہے آپ سے کہ بھائی آئی پی ایڈریس کتنے بٹ کا ہوگا. تو آپ بتائیں گے آئی پی ایڈریس جو ہے 32 بٹ کا ہوتا ہے اور 4 سیکشن میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ہر سیکشن کو ایک آکٹیٹ کہتے ہیں، یا اس میں ایک بائٹ ہوتی ہے. اس طرح آئی پی ایڈریس جو ہے 4 بائٹ کا ہو رہا ہے. ابھی اگر سمجھنے میں مشکل ہو رہی ہے تو اس ویڈیو کو ایک بار پھر سن لیجیے گا، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ کانسیپٹ آپ کے لیے بالکل نیا ہے. اور آگے ہم جتنے بھی ٹاپک کو کور کریں گے، سب میں آئی پی ایڈریس کو ہم لوگ اتنی بار ڈسکس کریں گے کہ آپ کے ذہن میں یہ بیٹھ جائے گا. اچھا، جو ابھی میں تھوڑی دیر پہلے آپ سے ایک بات کہی کہ آپ آئی پی ایڈریس کو 4 سیکشن میں لکھتے ہیں، لیکن ہر سیکشن میں آپ میکسیمم 255 تک جا سکتے ہیں. اس کی کیا ریزن ہے جناب؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ 255 کو جب آپ بائنری میں کنورٹ کریں گے تو اس کا جو آنسر آئے گا وہ 8 بٹ پر آئے گا. 1 2 3 4 5 6 7 8، صحیح ہے. اگر اس سے زیادہ ہم آگے بڑھیں گے تو کیا ہوگا، ہماری نمبر آف بٹس زیادہ ہو جائیں گی، جبکہ کمپیوٹر کے اندر یہ اسٹینڈرڈ موجود ہے کہ 8 بٹ سے زیادہ آپ آئی پی ایڈریس کے ایک سیکشن کو نہیں دے سکتے. تو اسی لیے یہ اس کی میکسیمم کیپیسٹی ہے بائنری کے اندر، تو ہمیں ڈیسیمل میں اس کو فالو کرنا ہوتا ہے کہ ہم 255 تک نہیں جائیں گے. اس لیے میں آپ کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں اور بتا دوں کہ اگر آپ جب ڈیسیمل ٹو بائنری کنورژن دیکھیں گے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو 8 بٹ ہیں یہ برابر ہے 2 ریز ٹو پاور 8، 2 کی پاور آپ 8 کر لیں، صحیح ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، 2 کی پاور 8 کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ 2 کو ملٹیپلائی کریں ایک دوسرے کے ساتھ 8 مرتبہ، یعنی 2 ملٹیپلائی بائی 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 2. اس طرح آپ 8 مرتبہ 2 کو لکھیں گے. جب سب کو آپس میں ملٹیپلائی کریں گے تو اس کا آنسر آئے گا 256. اور چونکہ گنتی جو ہے کمپیوٹر کے اندر 0 سے سٹارٹ ہوتی ہے، اس لیے 0 سے لے کے 255 تک ٹوٹل کتنے ہو جائیں گے، 256 ہو جائیں گے. اسی لیے ہم ڈیسیمل کے اندر 255 سے آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ جو میں نے بھی آپ کو زمانی باتیں بتائی ہیں، میں نے آپ کو لکھ کے اس وجہ سے نہیں بتایا کہ یہ آلریڈی میں ڈیسیمل بائنری کنورژن کی ویڈیو میں بتا چکا ہوں، اور وہاں پہ جا کے آپ لوگ دیکھ لیں گے تو وہاں پہ آپ کو مزید کانسیپٹ کلیئر ہو جائے گا. اب تک ہم نے بات کی کہ بھائی آئی پی ایڈریس کو لکھا کس طرح جاتا ہے، ڈیسیمل میں کس طرح لکھا جاتا ہے، اور بائنری میں کس طرح لکھا جاتا ہے. اب آئی پی ایڈریس کو ہم نے کچھ کلاسز میں ڈیوائڈ کیا ہے. کلاسز میں ڈیوائڈ کرنے کی کچھ ریزنز ہیں، وہ ریزن ابھی آپ سمجھنے کی کوشش نہ کریں، ابھی صرف اور صرف کلاسز کو سمجھ لیں کہ بھائی آئی پی ایڈریس کی کچھ کلاسز ہوتی ہیں. کلاس اے، کلاس بی، کلاس سی، کلاس ڈی، کلاس ای تک ہوتی ہے، لیکن ہمارے استعمال میں اے، بی اور سی آتی ہیں،
डी और ई हमारे इस्तेमाल में नहीं आती, वो रिसर्च पर्पज़ के लिए और दूसरे एक्सपेरिमेंटल पर्पज़ के लिए मौजूद हैं वो। क्लास ए की पहचान आप किस तरह करेंगे? तो आईपी एड्रेस के अंदर अगर आपने क्लासेस की पहचान करनी है तो ये जो पहला वाला ऑक्टेट था ना, इसको देख के आप पहचान करेंगे, इनको देख के आप पहचान नहीं कर सकते, सिर्फ ये पहले वाले ऑक्टेट को देख के आप पहचान करें। किस तरह करेंगे? अगर पहले वाले ऑक्टेट में गिनती जो मौजूद है या डेसिमल नंबर जो मौजूद है 1 से लेके 127 के दरमियान में है तो ये क्लास ए का आईपी एड्रेस होगा। अगर 128 से लेके 191 के दरमियान है तो क्लास बी का आईपी एड्रेस होगा। 192 से लेके 223 के दरमियान है तो ये क्लास सी का आईपी एड्रेस होगा। सही, ये तो हमने बात कर ली डेसिमल के अंदर। बाइनरी के अंदर हम किस तरह पहचान करेंगे? बाइनरी के अंदर भी आप ये पहले वाले ऑक्टेट को देख के पहचान करेंगे। अगर पहली बिट, जिससे ये लिखी हुई सामने, अगर पहली बिट ज़ीरो आ रही है, पहले ऑक्टेट की पहली बिट ज़ीरो आपको नज़र आ रही है तो आप समझ जाइए क्लास ए का आईपी एड्रेस है। सही। और क्लास बी के अंदर लीडिंग बिट पैटर्न जो है आपका 10 चाहिए, यानी पहली दो बिट इस तरह सेटिंग बनी हुई है कि पहली 1 है और दूसरी 0 है। आगे कुछ भी होता रहे उसका भी आपको ताल्लुक नहीं है, इन दो बिट को देखना है। अगर पहली दो बिट 1 और 0 की शक्ल में मौजूद हैं, 1 और 0, 0 1 की शक्ल में नहीं बोल रहा मैं, पहला 1 और दूसरा 0, तो ये क्लास बी का आईपी एड्रेस है। और अगर पहले ऑक्टेट की पहली दो बिट 1 1 की शक्ल में मौजूद है तो ये क्लास सी का आईपी एड्रेस है। सही, पहचान हो गई आपको? क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी, यानी क्लास ए जो है 1 से लेकर 127 तक जाती है, क्लास बी जो है 128 से 191 तक जाती है, क्लास सी जो है 192 से 223 तक जाती है। अब हम बात करते हैं आईपी एड्रेस की टाइप्स की। आपको स्ट्रक्चर समझा दिया, आपको आईपी एड्रेस की क्लासेस समझा दी। अब आईपी एड्रेस की दो तरह की टाइप होती हैं, एक होती है पब्लिक आईपी एड्रेस और एक होते हैं प्राइवेट आईपी एड्रेस। पब्लिक आईपी एड्रेस वो एड्रेस होते हैं जो कि कंप्यूटर अगर डायरेक्ट इंटरनेट के साथ कनेक्ट है तो इंटरनेट के कम्युनिकेशन के लिए जो इस्तेमाल आईपी एड्रेस होते हैं वो पब्लिक आईपी एड्रेस होते हैं। यानी अगर आपने इंटरनेट पे किसी से के साथ कम्युनिकेशन करनी है तो आप पब्लिक आईपी एड्रेस लोगे, जो कि आपको पेमेंट करके आपको मिलता है, यानी आपको पैसे भरने पड़ते हैं उसके। एक होता है प्राइवेट आईपी एड्रेस। जिस तरह आपके घरों के अंदर लोकल मॉडेम लगे हुए होते हैं या वाईफाई डिवाइस लगी होती हैं और आपकी सारी डिवाइसेस जो है वाईफाई डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाती हैं, तो तमाम डिवाइसेस को जो है आपका जो मॉडेम आपके घर में लगा होता है सबको एक आईपी एड्रेस देता है, वो मॉडेम वो प्राइवेट आईपी एड्रेस देता है। आपने कभी अपने डिवाइस का घर के अंदर जब कनेक्ट करते हैं देखा होगा 192.168 का एक एड्रेस मिला हुआ होता है, तो ये क्या है? ये प्राइवेट आईपी एड्रेस है। जबकि पब्लिक आईपी एड्रेस क्या है? उस मॉडेम के पास है जो कि वो इंटरनेट के साथ कम्युनिकेट कर रहा है। मॉडेम क्या कर रहा है? उसने आप सबको घर के अंदर प्राइवेट आईपी एड्रेस दिया हुआ है। आप सब जब अब मॉडेम के पास अपनी अपनी रिक्वेस्ट लेके जाते हो, मॉडेम क्या करता है? आपका आईपी एड्रेस हटाता है और अपना एक पब्लिक आईपी एड्रेस उस पर लगा के आगे नेट के साथ कम्युनिकेशन करता है, और आपने जो पेजेस की रिक्वेस्ट की होती है वो वहाँ से मंगवा के वापस आपका आईपी एड्रेस लगा के आपको लोकली डिलीवर कर देता है। अब वो अंदर पहचान किस तरह करता है और किस तरह उसकी आइडेंटिफिकेशन होती है, ये चीज़ हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे, और ये थोड़ा एडवांस लेवल का टॉपिक है। अभी जहन में सिर्फ ये बात रखनी है कि प्राइवेट आईपी एड्रेस वो होता है जो कि फ्री में आपके साथ आपके घरों में आपके लिए अवेलेबल होता है, जबकि पब्लिक आईपी एड्रेस आपको पैसे दे के पे करना पड़ता है, वो फ्रीली अवेलेबल नहीं होता। वो एक या दो आप आईपी एड्रेस लेते हो मैक्सिमम, और उसके साथ पीछे मॉडेम लगा के पूरे घर के अंदर आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे होते हो। ये यहाँ पे प्राइवेट आईपी एड्रेस की जो मैंने बात की कि भाई ये फ्री में अवेलेबल होते हैं, तो हर क्लास में से उन्होंने एक एक ग्रुप निकाल के फ्री में अवेलेबल आपके सामने कर दिया है। क्लास ए के अंदर जो ग्रुप है वो 10.0.0.0 से लेकर 10.255.255.255 तक, ये एक रेंज है क्लास बी क्लास ए की जो कि फ्री में अवेलेबल है। इसको आप प्राइवेटली तौर पे यूज़ कर सकते हैं, इसको इंटरनेट पे यूज़ करने की आपको इजाज़त नहीं होती। सही, यानी ये इंटरनेट के ऊपर डायरेक्ट कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकते। अगर आपने इंटरनेट पे जाना है तो आपको पब्लिक आईपी एड्रेस चाहिए होगा। आपके पास ऐसी डिवाइसेस मौजूद होती हैं जो कि प्राइवेट को पब्लिक आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करती हैं
اور وہ اس کے بھی مزید ٹاپک جو ہم آگے پڑھیں گے. تو ابھی آپ صرف ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ سامنے جو آپ کو ہر گروپ میں سے کلاس اے میں سے کلاس بی میں سے کلاس سی میں سے ایک ایک آئی پی ایڈریس کی ایک رینج دے دی گئی ہے. یہی آئی پی ایڈریس کی رینج آپ اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں. اب ہے ہمارے پاس سب نیٹ ماسک. سب نیٹ ماسک کیا ہوتا ہے؟ سب نیٹ ماسک کا کانسیپٹ جو ہے تھوڑا سا ٹپیکل ہے، اور یہاں پہ ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آئی پی ایڈریس سمجھایا جاتا ہے تو ساتھ میں سب نیٹ ماسک بھی سمجھانا ضروری ہے. لیکن اگر یہ اس اسٹیج پہ آپ کو تھوڑا پرابلم والا لگے کہ بھائی آپ کو تھوڑا پرابلم ہوئی سمجھنے میں، تو جسٹ اس کو گو تھرو کریں، یعنی اس کو دیکھ لیں ایک مرتبہ، اور دیکھنے کے بعد جتنا اس میں کانسیپٹ لے سکتے ہیں لیں، باقی اس کو زیادہ اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ غیر اہم ٹاپک ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، اس کے بغیر تو آپ نیٹ ورکنگ میں آگے چل ہی نہیں سکتے. لیکن اس اسٹیج پہ تھوڑا سا مشکل ہے. چلو ہم اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں. انٹرنیٹ پہ جب آئی پی ایڈریس ٹریول کرتا ہے تو ساتھ میں ایک اور ایڈریس بھی ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں سب نیٹ ماسک. اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ بھائی وہ آئی پی ایڈریس کو ڈیفائن کرے. ڈیفائن کرنے سے مراد یہ ہے کہ آئی پی ایڈریس جب فنکشن کرتا ہے، یعنی جب کام کرتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتا ہے، اس کی راؤٹنگ ہوتی ہے، تو آئی پی ایڈریس کے فنکشن کے لحاظ سے دو بلاک میں آئی پی ایڈریس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. آپ نے آئی پی ایڈریس کا اسٹرکچر پڑھا، صحیح. اس کے بعد آئی پی ایڈریس کی کلاسز پڑھی، اس کے بعد آئی پی ایڈریس کی ٹائپس پڑھی. وہ تھے بالکل سمپل چیزیں کہ بھئی ایک آئی پی ایڈریس کا اسٹرکچر ہے، اس کو ہم نے فلاں ایک یہاں سے لے کے یہاں تک آئی پی ایڈریس ہم نے اس کلاس میں رکھ دیا ہے، صحیح. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بھئی ہر کلاس میں سے جو ہے نا کچھ آئی پی ایڈریس پرائیویٹ ہیں، ایک ایک گروپ پرائیویٹ کا ہر کلاس میں سے دے دیا گیا، باقی سارے پبلک ہیں. یہ ساری سمپل باتیں ہم نے پڑھ لیں. اب تھوڑی سی ایک مشکل بات یہ ہے کہ جب آئی پی ایڈریس جب کام کرنے لگتا ہے تو اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر کے کام کرواتے ہیں. اس کے 4 آکٹیٹ ہوتے ہیں. ان 4 آکٹیٹ کو ہم لوگ مختلف حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ان دو حصوں کا نام، دو حصوں میں ڈیوائڈ، مختلف نہیں، صرف دو حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ان دو حصوں کا نام ہوتا ہے نیٹ ورک پورشن اور ہوسٹ پورشن. نیٹ ورک پورشن اور ہوسٹ پورشن کرتے کیا ہیں یہ تو آپ آئندہ والی ویڈیو میں سمجھیں گے. لیکن کون سا حصہ نیٹ ورک پورشن ہوتا ہے، کون سا حصہ ہوسٹ پورشن ہوتا ہے، اس کی آج میں آپ کو پہچان کروا دوں گا. اس کی پہچان کرنے کے لیے طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جناب یہ آپ کے سامنے ہر کلاس کا ایک سب نیٹ ماسک موجود ہے. یعنی کلاس اے جو تھی آپ کی، جو 1 سے اسٹارٹ ہو کے 127 تک جاتی تھی، اس کا سب نیٹ ماسک کا 255.0.0.0 ہے. کلاس بی کا آپ کے سامنے موجود ہے، کلاس سی کا آپ کے سامنے موجود ہے. ڈی اور ای کا ہم نے نہیں مینشن کیا کیونکہ وہ اس کو فی الحال آپ بھول جائیں، کیونکہ وہ ہمارے کام میں آتے ہی نہیں ہیں. اے بی اور سی کے آپ کے پاس سب نیٹ ماسک آپ کے سامنے اس وقت موجود ہیں. کلاس اے کا سب نیٹ ماسک دیکھیں اسٹارٹ ہو رہا ہے 255 سے، باقی 3 زیرو ہیں. یعنی پہلا آکٹیٹ 255 ہے، باقی 3 آکٹیٹ 000 ہیں. یعنی کلاس اے کی جو آئی پی ایڈریس ہوگی اس کا پہلا حصہ جو ہوگا، پہلا آکٹیٹ جو ہوگا وہ نیٹ ورک پورشن ہوگا، اور اس کے 3 حصے جو ہیں ہوسٹ پورشن ہوں گے. کلاس بی کی جو آئی پی ہے، دیکھیں آپ نے اس کا سب نیٹ ماسک کیا لکھا ہوا ہے 255.255. پہلے دو حصوں میں 255 لکھا ہوا ہے اور باقی تیسرے چوتھے میں 00 لکھا ہوا ہے. تو اس کے پہلے والے دو آکٹیٹ جو ہوں گے کلاس بی کے وہ نیٹ ورک پورشن ہوں گے، باقی دو ہوسٹ پورشن ہوں گے. کلاس سی کے اندر پہلے 3 آکٹیٹ جو ہیں وہ نیٹ ورک پورشن ہوں گے، اور آخر والا ایک جو ہوگا ہوسٹ پورشن ہوگا. یہ میں آپ کو یہاں سے سمجھاتا ہوں. دیکھیں یہ کلاس اے کی آئی پی ہے، صحیح ہے، کیونکہ یہ 1 سے لے کے 127 کے درمیان میں موجود ہے. تو اس کا پہلا والا آکٹیٹ جو ہے یہ نیٹ ورک پورشن ہوگا، باقی 3 آکٹیٹ جو ہیں ہوسٹ پورشن ہوں گے. اگر یہ آئی پی کلاس بی کی ہوتی، یعنی 128 129 130 میں ہوتی یہ پہلا آکٹیٹ، سمجھ لیں کہ یہ 129 لکھا ہوا، صحیح ہے، باقی یہ تو 10 16 ایسے ہی لکھا ہوا ہے، تو سمجھ لیں یہ 129 لکھا ہوا ہے. تو اس کا پہلا اور دوسرا حصہ نیٹ ورک پورشن ہوتا، کیونکہ یہاں پہ بھی 255 ہے سب نیٹ ماسک کے اندر اس کے، اور یہاں پہ بھی 255 ہے سب نیٹ ماسک کے اندر کلاس بی کے اندر، صحیح ہے نا. یہاں پہ بھی یہ نیٹ ورک ہوگا، یہ نیٹ ورک ہوگا، یہ ہوسٹ ہوگا، یہ ہوسٹ ہوگا. کلاس سی کی جو آئی پی ہوگی، جس طرح سمجھ لیں 193 ہے یا 194 ہے، صحیح، کلاس سی کی جو آئی پی ہے اس کے اندر یہ پہلا حصہ نیٹ ورک ہوگا،
दूसरा हिस्सा नेटवर्क होगा और ये तीसरा हिस्सा नेटवर्क होगा। समझ गए? 1, 2 और 3, ये 3 हिस्से इसके नेटवर्क होंगे और बाकी जो हैं इसके होस्ट पोर्शन होंगे, जो यहाँ पे आपको बताया गया है। देखें ये हिस्सा ज़ाहिर कर रहा है, जहाँ पे भी 255 आ जाएगा आपने इसके ऊपर इसकी आईपी लिख देनी है, तो ज़ाहिर करेगा भाई 255 पहला ऑक्टेट जो है ये नेटवर्क पोर्शन है, दूसरा ऑक्टेट जो है इसके दूसरी ग्रुप के अंदर पहला दूसरा दोनों नेटवर्क पोर्शन है, तीसरे के अंदर पहला दूसरा तीसरा तीनों नेटवर्क पोर्शन है, और जहाँ जहाँ ज़ीरो आएगा ये सारे होस्ट पोर्शन होंगे। अभी आपको जितना समझ में आ गया है बहुत है आपके लिए, और अगर आप थोड़ा टाइम निकाल के इस वीडियो को दोबारा सुन लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। आईपी के मुतालिक इंतहाई बेसिक कॉन्सेप्ट हैं। जब आप ये वीडियो कवर कर लेंगे तो इंशाल्लाह मैं 1-2 दिन के अंदर नई वीडियो लॉन्च करूँगा, तो वो वीडियो भी देखिएगा। तो इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप आप लोग नेटवर्किंग यानी CCNA, मेरा मकसद यहाँ पे आपको बेसिक नेटवर्किंग सिखाना है, तो इसमें CCNA जो है सिस्को की सर्टिफिकेशन है उसको आप इसमें कवर कर सकते हैं, लेकिन बेसिक जो आपका यहाँ पे टास्क होगा वो नेटवर्किंग के कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। सही? तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके सामने आऊँगा कुछ ही दिनों में। जब तक इस वीडियो को दोबारा सुन के इसके मुतालिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करिएगा, और जब हम नई वीडियो लाएँ तो आपके ये कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, और जो कॉन्सेप्ट रह जाएंगे वो आने वाली वीडियो में, जितना सबनेट मास हो गया, ये सारे कॉन्सेप्ट जो हैं नई वीडियोज़ में कवर हो जाएंगे। शुक्रिया।